नमाज में हम बच्चों को मस्जिद नहीं ले जाते, अपने साथ ले जाया करो। कोई मौलवी कहे ना कि बच्चा मस्जिद में आकर शोर करता है, दलीलें मुझसे ले लो। दलाइल के लिए मैं इंशाल्लाह आपकी खिदमत में बैठा हूँ, फी सबीलिल्लाह 24 आवर्स। कोई दलील लो मैं दूंगा कि बच्चा मस्जिद में जाए शोर करे फिर भी कुछ नहीं कहना चाहिए। मैं एक जुमला कहूँ, जिस दिन आप नमाज का सलाम फेरें और आपकी पिछली सफ में बच्चों की आवाज़ें ना हों, याद रखना अपनी अगली नस्लों के दीन के ऊपर अभी से फातिहा पढ़ लो। तुसा ते ऐसा मसीद बूहा पीऊ नलवान के डिठा, आज मैं बच्चे को घर बिठाऊं तो शोर करते हैं। किसने कहा कि इसकी नमाजें खराब होती हैं? हजरत हसन और हुसैन आया करते थे, सहाबा की नमाजों में आकर बोला करते थे, किसी दिन अल्लाह के रसूल ने नहीं रोका। सैयदा उमामा रजी अल्लाह अन्हा हुजूर की नवासी हैं, हुजूर की बड़ी बेटी की पहली बेटी हैं, हजरत फातिमा की भांजी हैं, हजरत ज़ैनब की बेटी हैं। ये आया करती थी नमाज में अल्लाह के रसूल के कंधे पे चढ़। जिसको नजर लगती है सबसे पहले उस बच्ची को या बच्चे को बाल झड़ेंगे या चेहरे पे दाने निकलेंगे, ठीक है। और ये आते हैं गले हुए चेहरे लेकर बच्चियां, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उनको नजर लगी होती है, या जिन की नजर लगती है या इंसान की, अल्लाह उसको शिफा दे देता है। वो पर्दा करे, फलक नास पड़े, अपने चेहरे पे भी हाथ फेरे, ठीक है, फिर भी नहीं जाता, फिर आईने के सामने खड़ा हो जाए बंदा, चाहे औरत है या मर्द है। फिर वो पहले सूरा पढ़े, वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम। इसकी वो जितनी चाहे तकरार कर ले इस आयत की, फिर जब यानी कि 10 बार कर ली, 20 बार, 30 बार, कोई तादाद नहीं है। उसके बाद पूरी सूरत करके फिर फलक और नास 11-11 बार पढ़े, फिर उधरी आईने को देखते हुए थू करके अपने जिस्म पर पूरे सर पे हाथ फेर ले, अल्लाह पाक उसके ये बालों की बीमारी, दाने शाने ठीक हो जाएंगे। सूरह फातिहा 100 मरतबा पढ़कर जो दुआ मांगी जाए वो कबूल होती है। सूरह बकरा की तिलावत से शैतान घर से भाग जाता है। आयतल कुर्सी पढ़ने से मोहताजी दूर होती है। सूरह कहफ को हमेशा पढ़ने वाला दज्जाल के फितरों से महफूज रहेगा। वालिदैन की कब्र पर हर जुमा सूरह यासीन की तिलावत करने से उसकी हुरूफ की तादाद के बराबर उनके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। सूरह अद-दुखान पढ़ने से मुश्किल दूर होती है। जो करीबुल मर्ग हो उस पर सूरह जासिया का दम करने से खात्मा बिल खैर होता है। सूरह हुजरात का पढ़ना और दम करके पीना घर में खैर और बरकत के लिए मुफीद है। सूरह काफ पढ़ने से जो बाग होते हैं उनके फलों में कसरत होती है। सुभान अल्लाह। सूरह रहमान 11 बार पढ़ने से तमाम मकासद पूरे होते हैं। सूरह वाक़िया जो शख्स रोजाना पढ़ेगा उसे कभी फाका ना होगा। सूरह मुल्क को हर रात पढ़ने वाला अज़ाब कब्र से महफूज रहेगा। सूरह मैं अपनी बीवी से वफा करूंगा, उसको इज्जत दूंगा जो मेरी नस्ल को पैदा करने वाली है, मैं उसे अपने आंखों का सुरमा बनाऊंगा। मेरे नबी ने फरमाया, कमीना आदमी बीवी को जलील करता है और इज्जतदार आदमी बीवी को इज्जत देता है। और मैं कमीना बन के नहीं रहूंगा, मैं इज्जतदार बन के रहूंगा। फरमाया, तुम्हें अल्फाज सुना देता हूं, यग़लिबनल करीम व यग़लिबहुन्नल लईम लअन अकून करीमन मग़लूबा अहब्बु इलैया मिन अन अकून लईमन गालिबा। इज्जतदार शरीफ आदमी बीवी को इज्जत देता है, उससे आगे रखता है। इसका मतलब ये नहीं कि उसके नीचे लग गया है, लोग कहेंगे बीवी के नीचे लग गया है। ये इज्जत वाला मेरे नबी का सर्टिफिकेट है। और कमीना इंसान और जलील इंसान और बेगैरत इंसान अपनी बीवियों को जलील करके रखते हैं, गालियों के साथ मार पीट। हदीस मुबारक में आता है कि जो बंदा सुबह फजर की नमाज के बाद 3 मरतबा पढ़े, औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, और उसके बाद फिर सूरह हशर की आखिरी 3 आयतें पढ़े, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबी, ये आखिर तक पढ़े। तो फरमाया कि अगर सुबह को पढ़ेगा तो 70,000 फरिश्ते शाम तक उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते रहे। और अगर शाम से पहले पहले इंतकाल कर गया तो रब तआला उसको शहादत की मौत अता करेगी। और यही अमल वो रात को कर ले तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते रहेंगे। अगर सुबह से पहले पहले फौत हो गया तो रब तआला उसको शहादत की मौत अता करेगी। हाँ, सब्र करो और अल्लाह से डरो, और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला कसरत के साथ पढ़ो।
یہ ایسا وظیفہ ہے، ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ 99 بیماریوں کا علاج ہے، اس میں سب سے کم درجے کی بیماری ہم اور غم ہے، یہ دکھوں کا مداوع ہے، مشکلات کا علاج ہے، اور یہ وظیفہ میرے حضور نے بتایا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے 5 چیزیں بتائی تھی، ان میں سے 5ویں چیز یہ تھی کہ ابو ذر کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو۔ فرمایا عرش الہی کے نیچے ایک خاص خزانہ ہے، یہ وظیفہ وہاں سے آیا ہے، یہ زندگی میں معمول بنا لو، جب پھنس جاؤ، مشکلات میں آ جاؤ تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو، اللہ راستے کھولے۔ سگا بیٹا جب قبر میں دفن کرتا ہے نا تو وہ بھی کہتا ہے وہ کونا، یہ کونا تھوڑا سا مٹی کم ہے، یہاں بھی مٹی ڈالو۔ پہلے لوگ روزانہ جاتے ہیں، پھر ہفتے کے بعد، پھر مہینوں بیت جاتے ہیں۔ کچھ قبریں ایسی بھی ہیں جن پہ کھڑے ہوں تو لگتا ہے قبریں رو رہی ہیں اور کہتی ہیں جاؤ میرے گھر والوں سے جا کے کہو کوئی پھیرا ہی لگا جائے۔ ایک دفعہ آئے تو صحیح، کوئی مٹی نہیں ڈالتا۔ بادشاہوں کی قبریں روتی ہیں، سرمایہ داروں کی قبریں روتی ہیں، کوئی جاتا نہیں، اتنے اتنے موٹے سوراخ ہے قبروں میں۔ آپ اپنے شہر کے قبرستان پھر کے دیکھ لیں، سوراخ ہے۔ او بھائی، حضرت مولا علی شیر خدا قبرستان گئے تو پہلے رونے لگے، پھر کہنے لگے قبروں والوں کیا حال ہے تمہارا؟ تو آپ فرماتے ہیں مردہ مجھے اندر سے بول کے کہنے لگا اگر کسی کے گھر میں اکثر لڑائی جھگڑا رہتا ہو اور گھر میں خیر و برکت نہ ہو تو اسے چاہیے کہ نماز فجر کے بعد اول آخر درود شریف کے ساتھ 92 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا محمد یا رسول روزانہ پڑھا کرے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کے گھر سے لڑائی جھگڑا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا اور آپ کے گھر میں خیر و برکت ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں یا نہ کریں، شیئر ضرور کیجئے اور اللہ نے زندگی صرف ایک دفعہ دی ہے۔ قرآن کے الفاظ دیکھو کہ موت کے وقت اگر تم ساری دنیا کی ساری دولت خرچ کر کے بھی ٹائم واپس لینا چاہو گے نا، لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون، اللہ فرماتے 1 منٹ تو دور کی بات، 1 منٹ کے 1 کروڑ حصے کر لو نا وہ بھی نہیں ملے گا۔ ابھی بہت ٹائم دیا اللہ نے، ابھی بہت ٹائم دیا ہے۔ چاہو تو ڈراموں میں ضائع کر دو، فلموں میں ضائع کر دو، سارا دن ٹی وی کے سامنے بیٹھ کے کرکٹ کے میچ دیکھ کے تالیاں بجاتے رہو، فلاں نے یہ چھکا مارا، فلاں نے چوکا مارا۔ ابھی بہت ٹائم ہے، لائف کو خدا کی قسم جتنا انجوائے کر رہے ہو 10 سے ضرب دے کے اس سے زیادہ انجوائے کرو، لیکن جب موت کا وقت آئے گا تو یہ سارے مزے کرکرے ہو جائیں گے۔ یہ غیر مسلموں کے کام ہیں، جن کا آخرت پہ یقین نہیں ہے، ان پہ یہ چیزیں سوٹ کرتی ہے، ان کو مرنا نہیں ہے نا، ان کا تو خیال ہے مر جائیں گے تو ختم ہو جائیں گے، ان کا یہ کانسیپٹ ہے۔ تو کہتے ہیں زندگی میں جتنا جلدی انجوائے کر سکتے ہو کرو، جس کا آخرت پہ یقین ہے اس کا کوئی ہدف ہوتا ہے۔ ایک لفظ میں اللہ نے زندگی سمجھائی ہے کہ جیسے تو اپنی کھیتی اور اپنی پھلواڑی اور اپنے درخت کی حفاظت کرتا ہے، اتنا کسی کی بیٹی تیرے گھر آ رہی ہے، اتنا اس کی حفاظت کر لینا تو دیکھ یہ تیرے لیے سایہ دار بھی پھلدار بھی بنے گی۔ ماں زیادتی کرے بیوی کو بچا، تیرا ابا زیادتی کرے بیوی کو بچا، تیری بہنیں زیادتی کریں بیوی کو بچا، تیری بیوی طرف سے کوئی زیادتی ہو ماں باپ کے لیے پھر اپنے ماں باپ کو بچا۔ یہ اتنا بڑا بوجھ لے کے جو جا رہا ہے، میں نے قبول کیا، تو قبول کرنے کا مطلب یہ تھوڑا ہی ہے کہ اس کو لا کے اس نے نوکرانی بنا دیا۔ اس کی عزت نفس کی حفاظت، اس کے جذبات کی حفاظت، اس کی ضرورت کی حفاظت لفظ قبول کے اندر ہے۔ اس کی کمیوں سمیت قبول، میں نے قبول کیا، میں کمیاں بھی قبول ہیں اور